अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आयर के न्यूज। आयर के स्पेशल वीलॉग के साथ मैं हाजिर हूँ। नाज़रीन, इमरान रियाज खान ने अपने वीलॉग में बताया कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर अमेरिका के सदर के तौर पर इलेक्शन जीत लिया है। पूरी दुनिया में आलमी मंजरनामे पर इस वक्त अमेरिकी सदर का इलेक्शन सबसे अहम मौजू था। उसकी वजह ये थी कि दुनिया की सुपर पावर होने की हैसियत से अमेरिकी सदर की पॉलिसी तमाम ममालिक को असरअंदाज करती है। इसीलिए तमाम ममालिक इस चीज पर नजर गाड़े खड़े हुए थे कि क्या कमला हैरिस जीतती हैं या डोनाल्ड ट्रंप जो बाइडेन के इक़्तिदार के बाद एक बार फिर अमेरिका के सदर मुंतखब होंगे। और यही हुआ, ट्रंप ने एक बार फिर अमेरिका के सदर के तौर पर इलेक्शन जीत लिया। नाज़रीन, तफसीलात के मुताबिक अमेरिकी सदर मुंतखब होने के लिए लगभग 270 वोट दरकार होते हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने 277 वोट लेकर एक भारी अक्सरियत से कमला हैरिस को शिकस्त दे दी। नाज़रीन, इमरान रियाज ने यह भी बताया कि बहुत से अमेरिकी पंडित इस बात को कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि मुकम्मल नताइज के बाद हो सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप 300 का हिस्सा भी अबूर कर जाएं। नाज़रीन, इस इलेक्शन में 7 ऐसी रियासतें थीं जिनके रिजल्ट का सबको बेसब्री से इंतजार था। नाज़रीन इकराम, इमरान रियाज ने बताया कि दरअसल इस इलेक्शन का फैसला 7 रियासतों ने किया है, क्योंकि अमेरिकी थिंक टैंक्स और सर्वे करने वाली कंपनियों ने जिन जिन इलाकों में कमला की लीड और जिन इलाकों में ट्रंप की लीड बताई थी, उसी तरह रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स अपने अपने इलाकों से जीते हैं। लेकिन फैसला कुन नताइज 7 रियासतों से आए, जिनके 93 इलेक्टोरल वोट्स थे। इन 93 वोटों में 19 वोट पेंसिल्वेनिया के थे, जिन्हें डोनाल्ड ट्रंप ने बाआसानी जीत लिया। दूसरी रियासत जॉर्जिया थी, जहाँ पर दोनों उम्मीदवारों ने भरपूर जोर लगाया, मगर जब नतीजा निकला तो डोनाल्ड ट्रंप ने इस रियासत को जीत लिया। इस रियासत में भी डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस के बीच में एक सख्त मुकाबला रहा और जॉर्जिया की स्टेट में डोनाल्ड ट्रंप सिर्फ 1.5 लाख की बढ़तरी से कमला हैरिस को शिकस्त देकर यहाँ पर फतह याब करार पाए। नाज़रीन, उसके बाद उन्होंने एक सबसे बड़ी स्विंग स्टेट जिसे नॉर्थ कैरोलिना भी कहते हैं उसके बारे में बताया कि यहाँ पर भी डोनाल्ड ट्रंप ने फतह का झंडा गाड़ा और 51% वोट लेकर कमला हैरिस को शिकस्त दे दी। उसके बाद उन्होंने 2 रियासतें जो नॉर्दर्न साइड पर हैं, यानी कि मिशिगन और विस्कॉन्सिन। मिशिगन स्टेट में जब इलेक्शंस का पहले नताइज आ रहे थे तो कमला हैरिस काफी आगे दिखाई दे रही थी, और दूसरी रियासत विस्कॉन्सिन में ट्रंप शुरू से ही बढ़तरी अपनाए हुए थे और अब के नताइज के मुताबिक इस वक्त दोनों रियासतों में डोनाल्ड ट्रंप लीड पर हैं। इसके बाद नाज़रीन 2 रियासतें ऐसी हैं जो कि अमेरिका की मगरबी साइड पर वाक़ हैं। इनमें एरिजोना और नेवाडा शामिल हैं। इसमें भी डोनाल्ड ट्रंप लगभग फतह के करीब हैं। तो नाज़रीन, बहैसियत मजमू ये बात कही जा सकती है कि स्विंग स्टेट्स ने डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका का प्रेसिडेंट मुंतखब करवाने में कलीदी किरदार अदा किया है। इन्हीं तमाम रियासतों में जीत कर डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त फतह का झंडा गाड़ चुके हैं और इसके पूरी दुनिया पर नताइज आएंगे। पूरी दुनिया के साथ साथ पाकिस्तान पर भी इसके असरात नजर आएंगे, क्योंकि पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्रंप को जबकि हुकूमती अरकान डेमोक्रेट्स को सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे थे, क्योंकि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की हमेशा से डेमोक्रेट्स के साथ एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग रही है और इन्हीं की जमातों में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून हमेशा से लॉबी भी करते आई है। नाज़रीन, इस तमाम इलेक्शन के ऊपर तजिया देते हुए इमरान रियाज का कहना था कि इस इलेक्शन में जो सबसे अहम बात थी वो ये थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इलेक्शन लड़ा था और अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट डोनाल्ड ट्रंप को ना पसंद करती है और ना ही उनको आने देना चाहती थी, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप पर भी कुछ इसी तरह का इल्जाम है जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर 9 मई का इल्जाम है। और ये डोनाल्ड ट्रंप पर इल्जाम लगाया जाता रहा है कि कैपिटल हिल में अपने हामियों के हमरा जो ट्रंप के हामियों ने हमला किया था वो ट्रंप की डायरेक्शंस पर था। दोस्तों, इस पर मजीद इमरान रियाज ने बताया कि डोनाल्ड ट्रंप को भी अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट पसंद नहीं करती और वो ये समझते हैं कि वो एक पॉपुलिस्ट लीडर है जिनका एक कल्ट है और अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट डेमोक्रेट्स के साथ ज्यादा कंफर्टेबल महसूस करती थी। यही वजह है कि अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश थी कि कमला हैरिस डोनाल्ड ट्रंप की जगह प्रेसिडेंट बने, जबकि अमेरिकी अवाम और नौजवानों की बड़ी तादाद ने डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन में जितवा कर एस्टेब्लिशमेंट को यह साबित किया कि अवाम के वोटों की ही असल अहमियत है और जिसके पीछे अवाम की ताकत होगी आखिर में वही जीतेगा। नाज़रीन, आखिर में इमरान रियाज ने बताया कि बिलाखिर ये चीज साबित हो गई कि जिसके पीछे अवामी ताकत होती है आखिर में कभी न कभी उसी को आना होता है, कि सबक बहुत बड़ा है और इससे पाकिस्तानी अवाम को भी सबक लेना चाहिए और डट कर अपने नजरियात को सपोर्ट करना चाहिए। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए आयर के न्यूज। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आयर के न्यूज। आयर के स्पेशल व्लॉग के साथ मैं हाजिर हूँ।
ناظرین، عمران ریاض خان نے اپنی ویلاگ میں بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر امریکہ کے صدر کے طور پر الیکشن جیت لیا ہے۔ پوری دنیا میں عالمی منظرنامے پر اس وقت امریکی صدر کا الیکشن سب سے اہم موضوع تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ دنیا کی سپر پاور ہونے کی حیثیت سے امریکی صدر کی پالیسی تمام ممالک کو اثر انداز کرتی ہے۔ اسی لیے تمام ممالک اس چیز پر نظر گاڑے کھڑے ہوئے تھے کہ کیا کملا ہیرس جیتی ہیں یا ڈونلڈ ٹرمپ، جو بائیڈن کے اقتدار کے بعد ایک بار پھر امریکہ کے صدر منتخب ہوں گے۔ اور یہی ہوا، ٹرمپ نے ایک بار پھر امریکہ کے صدر کے طور پر الیکشن جیت لیا۔ ناظرین، تفصیلات کے مطابق امریکی صدر منتخب ہونے کے لیے لگ بھگ 270 ووٹ درکار ہوتے ہیں، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 277 ووٹ لے کر ایک بھاری اکثریت سے کمالا ہیرس کو شکست دے دی۔ ناظرین، عمران ریاض نے یہ بھی بتایا کہ بہت سے امریکی پنڈت اس بات کو کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ مکمل نتائج کے بعد ہو سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 300 کا ہنسا بھی عبور کر جائیں۔ ناظرین، اس الیکشن میں 7 ایسی ریاستیں تھیں جن کے ریزلٹس کا سب کو بے صبری سے انتظار تھا۔ ناظرین اکرام، عمران ریاض نے بتایا کہ دراصل اس الیکشن کا فیصلہ 7 ریاستوں نے کیا ہے، کیونکہ امریکی تھنک ٹینکس اور سروے کرنے والی کمپنیوں نے جن جن علاقوں میں کملا کی لیڈ اور جن علاقوں میں ٹرمپ کی لیڈ بتائی تھی، اسی طرح ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس اپنے اپنے علاقوں سے جیتے ہیں۔ لیکن فیصلہ کن نتائج 7 ریاستوں سے آئے جن کے 93 الیکٹورل ووٹس تھے۔ ان 93 ووٹوں میں 19 ووٹ پینسلوینیا کے تھے جنہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے بآسانی جیت لیا۔ دوسری ریاست جارجیا تھی جہاں پر دونوں امیدواروں نے بھرپور زور لگایا، مگر جب نتیجہ نکلا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس ریاست کو جیت لیا۔ اس ریاست میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ اور کملا ہیرس کے بیچ میں ایک سخت مقابلہ رہا اور جارجیا کی اسٹیٹ میں ڈونلڈ ٹرمپ صرف 1.5 لاکھ کی برتری سے کملا ہیرس کو شکست دے کر یہاں پر فتح یاب قرار پائے۔ ناظرین، اس کے بعد انہوں نے ایک سب سے بڑی سوئنگ اسٹیٹ جسے نارتھ کیرولینا بھی کہتے ہیں اس کے بارے میں بتایا کہ یہاں پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے فتح کا جھنڈا گاڑا اور 51% ووٹ لے کر کملا ہیرس کو شکست دے دی۔ اس کے بعد انہوں نے 2 ریاستیں جو ناردرن سائڈ پر ہیں یعنی کہ مشیگن اور وسکونسن۔ مشیگن اسٹیٹ میں جب الیکشنز کا پہلے نتائج آ رہے تھے تو کمالا ہیرس کافی آگے دکھائی دے رہی تھی اور دوسری ریاست وسکونسن میں ٹرمپ شروع سے ہی برتری اپنائے ہوئے تھے اور اب کے نتائج کے مطابق اس وقت دونوں ریاستوں میں ڈونلڈ ٹرمپ لیڈ پر ہیں۔ اس کے بعد ناظرین 2 ریاستیں ایسی ہیں جو کہ امریکہ کی مغربی سائڈ پر واقع ہیں، ان میں ایریزونا اور نیواڈا شامل ہیں۔ اس میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ لگ بھگ فتح کے قریب ہیں۔ تو ناظرین بحیثیت مجموعی یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ سوئنگ اسٹیٹس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکہ کا پریزیڈنٹ منتخب کروانے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ انہی تمام ریاستوں میں جیت کر ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت فتح کا جھنڈا گاڑ چکے ہیں اور اس کے پوری دنیا پر نتائج آئیں گے۔ پوری دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان پر بھی اس کے اثرات نظر آئیں گے، کیونکہ پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف ٹرمپ کو جبکہ حکومتی ارکان ڈیموکریٹس کو سپورٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے، کیونکہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی ہمیشہ سے ڈیموکریٹس کے ساتھ ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ رہی ہے اور انہی کی جماعتوں میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ہمیشہ سے لابی بھی کرتے آئی ہے۔ ناظرین اس تمام الیکشن کے اوپر تجزیہ دیتے ہوئے عمران ریاض کا کہنا تھا کہ اس الیکشن میں جو سب سے اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف الیکشن لڑا تھا اور امریکی اسٹیبلشمنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو نہ پسند کرتی ہے اور نہ ہی ان کو آنے دینا چاہتی تھی، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ پر بھی کچھ اسی طرح کا الزام ہے جیسا کہ پاکستان تحریک انصاف پر 9 مئی کا الزام ہے۔ اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ پر الزام لگایا جاتا رہا ہے کہ کیپٹل ہل میں اپنے حامیوں کے ہمراہ جو ٹرمپ کے حامیوں نے حملہ کیا تھا وہ ٹرمپ کی ڈائریکشنز پر تھا۔ دوستو اس پر مزید عمران ریاض نے بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی امریکی اسٹیبلشمنٹ پسند نہیں کرتی اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک پاپولسٹ لیڈر ہیں جن کا ایک کلٹ ہے اور امریکی اسٹیبلشمنٹ ڈیموکریٹس کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل محسوس کرتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی اسٹیبلشمنٹ کی خواہش تھی کہ کملا ہیرس ڈونلڈ ٹرمپ کی جگہ پریزیڈنٹ بنے، جبکہ امریکی عوام اور نوجوانوں کی بڑی تعداد نے ڈونلڈ ٹرمپ کو الیکشن میں جتوا کر اسٹیبلشمنٹ کو یہ ثابت کیا کہ عوام کے ووٹوں کی ہی اصل اہمیت ہے اور جس کے پیچھے عوام کی طاقت ہوگی آخر میں وہی جیتے گا۔ ناظرین آخر میں عمران ریاض نے بتایا کہ بالآخر یہ چیز ثابت ہو گئی کہ جس کے پیچھے عوامی طاقت ہوتی ہے آخر میں کبھی نہ کبھی اسی کو آنا ہوتا ہے، کہ سبق بہت بڑا ہے اور اس سے پاکستانی عوام کو بھی سبق لینا چاہیے اور ڈٹ کر اپنے نظریات کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آئر کے نیوز۔ اللہ حافظ۔